लाइक करें, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारे वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। एक दिन हजरत बहलूल दाना दजला के किनारे बैठकर मिट्टी का घरौंदा बना रहे हैं। आंखों के सामने मिट्टी का घरौंदा बन रहा है। मजजूब थे, अल्लाह के वली थे, लेकिन दीवाने थे। लोग उनको दीवाना समझते थे, लेकिन था उनका नाम दाना, क्योंकि जो नबी का दीवाना हो जाता है सारी दानाइयां उसके तलवों में होती है। दजला के किनारे बैठ करके वो घरौंदा बना रहे हैं। हारून रशीद की बीवी, ये अब्बासी बादशाहों में हारून रशीद है, उसकी बीवी जुबैदा खातून बड़ी नेक औरत थी, पढ़ी लिखी थी, मजबूत ईमान वाली थी। वो दरिया की सैर को आई और बहलूल दाना को दरिया के किनारे मिट्टी का घरौंदा बनाते देखा तो पूछा, बाबा क्या कर रहे हो? बहलूल दाना ने कहा, जन्नत में घर बना रहे हैं। अब आप एक बात देखें, दरिया की रेत से, बालू से मिट्टी का घरौंदा बन रहा है और बहलूल दाना कहते हैं ये नबी नहीं है। बात अभी नबी की नहीं हो रही, वली की हो रही है। वो कहते हैं मैं जन्नत में घर बना रहा हूं। पुख्ता यकीन था। कहने लगी, बेचेंगे आप इसको फरोख्त तो करेंगे? लोग नबी के इख्तियार का इनकार करते हैं। जो नबी के गुलाम बनते जरा उनका इख्तियार भी देख लें। बहलूल दाना ने कहा, बेचेंगे। कितने में बेचेंगे बाबा? का 2 दिरहम में तुम्हें दे देंगे। 2 दिरहम निकाले। बादशाह की बीवी थी, शहीनशाह वक्त की बीवी थी, उसके लिए 2 दिरहम की कोई अहमियत तो थी नहीं। अगर फकीर मांगता तो 2 की बजाय 4 दे देती, लेकिन जन्नत जो 2 दिरहम में बिक रही थी, उसने निकाले पैसे और रख दिए बहलूल दाना के हाथ में। बहलूल अल्लाह के वली हैं, उन्हें दिरहमो दिनार की हैसियत नहीं पता, वो हैसियत ही नहीं जानते दिरहमो दिनार की, इसलिए कि जिसे खुदा मिलता है वो तो तख्त तो ताज को कदमों में रखते हैं, वो दिरहमो दिनार की हैसियत क्या जाने। बहलूल ने लिया और पैसों को किनारे डाला और उसके बाद का, जा तुझे बेच दिया जन्नत। जुबैदा खुशी खुशी आई। हारून रशीद ने अपनी बीवी को खुशी से उछलते कूदते और मसरूर देखा तो कहते हैं खैर तो है। जुबैदा ने बड़ी खुशी खुशी अपने शौहर को बताया, बात यह है ना बादशाह साहब कि हम तो जन्नत खरीद करके आए हैं। हारून रशीद ने कहा, लो साहब अब जन्नत भी बिकने लगी, तुम जैसे लोग जन्नत खरीदने लगे? कहा हाँ। कैसे? कहा बहलूल जन्नत बेच रहे थे, हमने खरीद लिया। कहा पागल, अगर ऐसे ही जन्नत बिकती तो फिर क्या होता? छोड़ ये सारी बातें, दीवानगी की बातें। बहलूल भी दीवाना, तू भी दीवानी। ये कोई बात हुई कि जन्नत 2 दिरहम में खरीद ली और फिर खूब जो कहना था कह लिया, इसलिए कि अंदाज उनका अपना था। कहा, जुबैदा का चेहरा उतरा। शाम हुई जाती थी, उसके बाद जुबैदा जितनी खुश थी उतनी गमगीन हो गई। आखिर मैंने बादशाह को बताया क्यों? न बताती तो अच्छा होता। रात हुई, दूसरी बीवियों में से किसी की बारी थी। हारून रशीद उनके साथ महव इस्तिराहत थे। जुबैदा अपने कमरे में थी। निस्फ रात के बाद, रात के आखिरी पहर में हारून रशीद अपने कमरे से निकलता है और निकलने के बाद जुबैदा का दरवाजा खटखटाता है। अब मलिका का दरवाजा निस्फ शब के बाद आखिरी पहर में कोई खटखटाए तो फिर उसे गुस्सा आना, ये तो उसका अपना फितरी तकाजा था। बादशाह की बीवी जो ठहरी, अंदर से गरजदार आवाज में कहा, कौन हो? बाहर से आवाज आई, हारून रशीद। अब शौहर का नाम सुना कि शौहर निस्फ शब के बाद आखिरी पहर में दरवाजा पीटता है, और वो भी सौकनों के साथ रात गुजारने के बाद। कहीं किसी सौकन ने कान तो नहीं भर दिए, पता नहीं अब क्या होगा। हाँपते कांपते दरवाजा खोला। हारून रशीद ने कहा, जुबैदा ये बताओ इस वक्त बहलूल दाना मिलेंगे कहाँ? कहा क्यों बहलूल दाना की तलाश है? कहा कि हमें भी उनसे मुलाकात करना है। जुबैदा ने कहा बात तो बताएं। कहा कि
ہم نے جو ہے ان سے آپ کی طرح جنت کا سودا کرنا ہے. کہا کیوں؟ تم تو بڑے مذاق اڑا رہے تھے. اس کے بعد بہرحال گفتگو ہوئی. وہ بیوی تھی، وہ اس کی زیادہ چل نہیں سکتی تھی. ہارون رشید نے بیوی کو ساتھ لیا اور پھر دجلہ کی طرف بڑھے. تو اب بھی ہارون رشید کا اب بھی بہلول دانا کا مزاج یہی تھا. اسی حالت میں بیٹھے ہوئے وہ وہی کر رہے تھے. ہارون رشید گئے، بیوی نے ساری داستان بتا دی تھی کہ میری بات کیسے ہوئی، سودا کیسے ہوا. ہارون رشید جا کر کے کہتے بابا کیا کر رہے ہیں؟ کہا کہ جنت میں محل بنا رہے ہیں. اللہ کے ولی کی ایک ہی بات، جنت میں محل بنا رہے ہیں. بابا بیچیں گے؟ ہاں ہاں بیچیں گے. کتنے میں دیں گے؟ تیری پوری سلطنت کے بدلے دیں گے. تو پھر ہارون رشید کو چکر سے آ گئے اور اس نے کہا بابا یہ بھی کوئی انصاف ہے؟ زبیدہ خریدنے آئی تو 2 درہم میں دے دیا اور ہم آئے تو پوری سلطنت مانگتے ہیں. تو اس وقت بہلول دانا نے کہا تھا نادان، زبیدہ نے بغیر دیکھے خریدا تھا اور تو نے دیکھ کر کے خریدا ہے. اس لیے کہ معاملہ یوں تھا، ہارون رشید نے رات کو خواب دیکھا تھا کہ ایک محل ہے جنت کے اندر اور اس پر زبیدہ کا نام لکھا ہوا ہے. اور زبیدہ کا نام دیکھ کر کے پوچھا یہ کون سی زبیدہ ہے؟ کہا آج کل جو تیرے نکاح میں ہے یہ وہی زبیدہ ہے. تو ہارون رشید نے کہا تھا ذرا اندر جانے دو. کہا یہاں بیوی شوہر نہیں چلتا، بیوی شریک حیات ہے دنیا میں. بیوی کی جنت میں بیوی آتی ہے، شوہر کی جنت میں شوہر جاتا ہے. ایک دوسرے کی جنت میں آ نہیں سکتے جب تک اللہ نہ چاہے. یہ محل تو زبیدہ کا ہے. کہا زبیدہ نے کون سا عمل کیا جس سے اسے جنت میں محل ملا؟ تو کہا اس نے کل تو بہلول دانا سے جنت خریدی ہے، وہ یہی محل تو ہے. تو بادشاہ نے یہ دیکھ کر فیصلہ کیا تھا کہ ہم بھی بہلول سے خریدیں گے. تو بہلول دانا کہتے ہیں اس نے بغیر دیکھے خریدا اور تو دیکھ کر کے خرید رہا ہے، اسی لیے اس کو 2 درہم پہ بیچ دیا اور تجھے پوری سلطنت کے عوض دیتے ہیں. آپ غور فرمائیں کہ خواب ہارون رشید نے اپنے محل میں دیکھا. بہلول دانا دجلہ سے بیداری میں جانتے ہیں کہ وہ خواب دیکھ رہا ہے. جب بہلول کے دیکھنے کا یہ عالم ہے تو مصطفیٰ کے دیکھنے کا عالم کیا ہوگا؟ نعرے تکبیر، نعرے رسالت، علم غیب مصطفیٰ، جشن عید میلاد النبی. کمنٹ شیئر ضرور کریے.